बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं इफ्तार काज़मी, सवात, बडग्राम, मानसेरा, बोनेर में क़यामत का समा है। आज़ाद कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान में तबाही फिर गई है। KPK में होने वाली शदीद बारिशों और फ्लैश फ्लड के बायस हलाक होने वालों की तादाद 200 से ज़ायद हो गई है। इसके अलावा पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में सैलाबी सूरत हाल की तफसील आपको बताएंगे। खान को कौन सी जानलेवा बीमारी लाक हो गई है और वो कौन सी अद्वियात का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके अलावा आफ्ताब इकबाल यूथियों के हत्थे चढ़ गए हैं और उनकी गजब बेइज्जती हो रही है। इस्लामाबाद में नमाज जुमा के बाद मस्जिद की शहादत पर एहतजाज के दौरान लाठी चार्ज किया गया है और वज़ीर दाखिला के खिलाफ FIR की दरख्वास्त भी दी गई है। भारत में यौम आज़ादी के मौके पर खिताब करते हुए भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का कहना यह है कि ऑपरेशन सिंदूर के बाद से पाकिस्तान की नींद उड़ी हुई है, जबकि PTI वाले कहते हैं कि हम तो ऑपरेशन बनियानुल मरसूस के बाद सोए तक नहीं है। समझ तो आप गए होंगे। इसके अलावा अपोजिशन का अवार्ड की तकसीम पर एहतजाज है, लेकिन सबसे अहम खैबर पख्तूनख्वा में होने वाली तबाही है, जहाँ पर क़यामत का समा है। सबसे ज़्यादा बोनेर, बाजोड़, बडग्राम मुतासर हुए हैं। ज़िला बोनेर में हलाकतों की तादाद 157 से ज़ायद हो गई है। कश्मीर में लैंड स्लाइडिंग और दीगर वाक़यात में 8 अफराद हलाक हुए हैं। नीलम और जेलम वैली में दर्जनों सियाह फंस गए हैं। इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का हेलीकॉप्टर जो मुतासरीन की मदद के लिए रवाना हुआ था, उसका हादसा हुआ है। 2 पायलट समेत 5 अफराद उसमें जाँ बहक हुए हैं। इसके अलावा बादलों के फटने के बाद नदी नालों में तुग़यानी आने से आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में 18 अफराद की मौत वाक़या हो गई है। खैबर पख्तूनख्वा के 9 अजला में आसमानी बिजली गिरने और क्लाउड बर्स्ट की इतलात है, जिसके बाद अचानक सैलाब आता है, जिसे फ्लैश फ्लड कहा जाता है। ये क्लाउड बर्स्ट जो है वो बादल का एक टुकड़ा होता है जो 10 किलोमीटर के रेडियस में अचानक फटता है और फिर इससे होने वाली तबाही का अंदाज़ा लगाना मुश्किल होता है। तो बारिशें हो रही हैं, क्लाउड बर्स्ट हो रहे हैं, आसमानी बिजली गिर रही है। बहुत से इलाके जिनमें खैबर पख्तूनख्वा के मोस्टली इलाके शामिल है, बड़े पैमाने पर तबाही हुई है। और वो इलाका जहां ऑपरेशन चल रहा है उसकी तहसील सलार ज़ई में भी आसमानी बिजली गिरी है और 5-6 ख़ानदान उसमें उनके कई लोग इसमें जाँ बहक हो गए हैं। तो खैबर पख्तूनख्वा में होने वाली तबाही पर पूरा मुल्क अफसरदा है। ना इस पर कोई सियासत हो सकती है, ना इसके ऊपर कोई ज़ाती राय दी जा सकती है। तो बारिश तो अपना काम करके चली गई है, लेकिन जो तबाही फैली हुई है उसका अंदाज़ा लगाना बड़े मुश्किल है। अगली खबर ये है कि ट्रंप ने भारत के तबाहशुदा हथियारों की तादाद 5 से बढ़ाकर 7 कर दी है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक नया बयान दिया है और पाकिस्तान और भारत के हवाले से जो उन्होंने सीज़ फायर कराया उसका उन्होंने कोई 50वीं बार जिक्र किया है। तो पहले तो ट्रंप को मुबारकबाद कि उनके इस एतराफ़ की 50 हो गई है। मोदी अभी तक इसके ऊपर एक स्कोर भी नहीं कर सका और ये तैयारे बढ़ते जा रहे हैं। और कल पाकिस्तान ने जो अवार्ड तकसीम किए उसमें S-400 तबाह करने वाले नौजवान को भी एजाज़ दिया गया। तो पाकिस्तान तो खुलकर अपनी कामयाबियों का एतराफ़ कर रहा है और इंडिया अभी तक अपनी नाकामियों का ज़ख्म चाट रहा है। तो ट्रंप ने अपने ताज़ा बयान में कहा है कि पाकिस्तान ने भारत के साथ जंग में तकरीबन 6 से 7 तैयारे गिराए हैं और चंद दिन पहले इंडिया ने दावा किया था कि उन्होंने पाकिस्तान के 6 तैयारे गिराए हैं। तो लोग जितनी मोदी की इज्जत बढ़ाने की कोशिश करते हैं, इंडिया जितनी अपनी खफत छुपाने की कोशिश करता है, ट्रंप और ज़्यादा बेइज्जती करता है। और अब एक बड़ा इन्हिसार अलास्का में होने वाली पुतिन और ट्रंप की मुलाकात के ऊपर है, जिसके बारे में ट्रंप ने पहले कह दिया कि मुलाकात अगर नाकाम हुई तो फिर इंडिया की खैर नहीं, यानी इंडिया की और चित्रौल होगी, उसके ऊपर और टैक्स लगेंगे। तो मोदी घुटनों के बल दुआएं मांग रहा है, प्रार्थना कर रहा है कि पुतिन और ट्रंप के मुज़ाकरात कामयाब हो जाए तो हमें भी किसी तरह का कोई रिलीफ मिले। लेकिन इंडिया में यौम आज़ादी था और ये कैसे हो सकता है कि वो इस हालिया मार्के का जिक्र ना करें और अपनी शर्मिंदगी छुपाने की कोशिश ना करें। तो मोदी ने भारत के यौम आज़ादी पर खिताब करते हुए एक बार तो फिर ऑपरेशन सिंदूर का जिक्र किया है और ये कहा है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो सिंध तास मुआहदा हुआ है वो गैर मुनसिफाना और एक तरफा है, जिससे भारत के किसानों को बड़ा नुकसान पहुंचा है। तो उसने दिल्ली के लाल किले में खिताब के दौरान किसान कार्ड खेलने की कोशिश की है
اور ان کا موقف یہ ہے، بھارت کا نیا موقف یہ ہے، پہلے تو یہ تھا کہ پہلگام پر حملہ ہوا ہے اس لیے ہم پاکستان کا پانی بند کر رہے ہیں۔ اب مودی نے اپنے موقف میں تبدیلی کر لی اور کہہ رہا ہے کہ پاکستان انڈیا کی ندیوں کا، دریاؤں کا پانی کھینچ رہا ہے اور ہندوستان کو پانی نہیں مل رہا، ہندوستان کا جو حق ہے وہ سارا پاکستان لے کے جا رہا ہے اور یہ ہندوستان کے کسانوں کا حق ہے، اس لیے کسانوں کے مفاد میں ہم پانی بند کریں۔ تو یہ بات جو ہے وہ آن ریکارڈ رہے کہ جب سے بھارت نے پاکستان کا پانی بند کرنے کی بات کی ہے یا دھمکی دی ہے، ابھی تک اس پر وہ عملی قدم نہیں اٹھا سکا، کیونکہ اس وقت کے بعد سے ہی پاکستان، بھارت، دنیا بھر میں بارشوں کا ایک سلسلہ جاری ہے اور انڈیا پاکستان کا پانی روکنے کی بجائے پاکستان کے دریاؤں میں پانی چھوڑ رہا ہے۔ تو دھمکی پاکستان کا پانی روکنے کی اور عملی طور پر پاکستان کے دریاؤں کو اس نے فل کر دیا اور پاکستان کے دریاؤں میں سیلابی صورتحال ہے اور انڈین کسانوں کو، انڈین عوام کو چورن بیچا جا رہا ہے کہ یہ پانی ہم اس لیے روکیں گے کہ یہ آپ کا حق ہے۔ لیکن آپریشن سندور کا جو اس نے ذکر کیا، اس میں کہا کہ ہم نے دشمن کو ایسی سزا دی ہے کہ جو اس کے گمان میں نہیں۔ وہ جیسے ہماری اماں ابا سے بچانے کے لیے کہ میں اس کو خود سزا دوں گی، ایک ہلکی سی چپت سر پہ لگاتی تھی اور کہتی تھی کہ میں نے اسے اتنا مارا ہے جتنا کسی چور کو مارا جاتا ہے۔ تو ایسے ہی کچھ صورتحال انڈیا کی ہے کہ مودی کہہ رہا ہے کہ ہم نے پاکستان کی بڑی تباہی کی ہے اور وہ کیا ہے جو گزشتہ عشروں میں نہیں ہوا تھا، دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو کھنڈر بنا دیا گیا ہے۔ اور ایک اور دعویٰ انہوں نے کیا کہ پاکستان کی نیند اڑی ہوئی ہے۔ تو ایک طرف انڈیا یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ آپریشن سندور کے بعد پاکستان میں لوگوں کی نیند اڑی ہوئی ہے، اور یہاں پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر فیصل جاوید نے سینٹ میں کھڑے ہو کر کہا ہے کہ عمران خان کے ٹائیگر مارکہ حق کے بعد مسلسل جاگ کر بھارت کے جھوٹے پروپیگنڈے کا جواب دے رہے ہیں۔ تو اب مودی کس کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ ان کی نیند اڑی ہوئی ہے؟ وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہماری نیند اڑی ہے، ہم تو راتوں کو جاگ جاگ کر جواب دے رہے ہیں۔ اور وہ اس لیے کہہ رہے تھے کہ ان کو ایوارڈ کی تقسیم پر بڑا شدید قسم کا اعتراض ہے۔ پاکستان کے ایوانوں میں اس پر بڑی بات ہوئی، اپوزیشن ارکان نے ایوارڈ کی تقسیم پر احتجاج کیا اور سینٹ میں چیئرمین سینٹ سے سوال پوچھا کہ بتایا جائے کس بنیاد پر ایوارڈ دیے گئے۔ فلک ناز چترالی نے کہا کہ عطا تعالی نے کون سی جنگ لڑی تھی۔ ہمایوں محمد نے طنز کرتے ہوئے کہا کہ جنگ کا ڈیزائن بنانے والے نواز شریف کو ایوارڈ نہیں دیا گیا۔ اور فیصل جاوید نے کہا کہ سوشل میڈیا ٹائیگرز نے مارکہ ایکٹ پر سوشل میڈیا میں مہم چلائی، ان کو ایوارڈ نہیں دیا گیا، آپ نے ایوارڈ کی وقت ہی ختم کر دی۔ تو ایوارڈ پر بہت سے اعتراضات ہو رہے ہیں اور یہ اعتراض صرف پی ٹی آئی کے لوگ یا اپوزیشن کے لوگ نہیں کر رہے، وہ لوگ بھی کر رہے ہیں جن کی جماعت نے ایوارڈ بانٹے ہیں۔ لیکن خان صاحب کے بارے میں آپ کو بتا دوں، اگر کسی کو یاد نہ ہو تو یاد دلانا ہمارا کام ہے۔ خان صاحب نے اپنے دور میں اس چپل بنانے والے کو بھی ایوارڈ سے نوازا تھا جس نے خان کے نام کی چپل بنائی تھی، آپ کو یاد ہوگا، اس کی تصویر بھی موجود ہے۔ اس کے علاوہ خان صاحب کا ڈینٹسٹ، خان صاحب کا ڈاکٹر جو ان کے سر کے بال لگاتا تھا، اس کو ہیئر ٹرانسپلانٹ کرنے والا، اور پھر ایک وہ جو بوٹک لگاتا تھا، تو ان کو تو خان صاحب نے سینیٹر تک بنوا دیا۔ تو جن لوگوں نے اپنے دور میں ایوارڈ ریوڑیوں کی طرح تقسیم کیے اور پھر ایک بہت بڑا تنازع کھڑا ہوا تھا، آپ کو یاد ہوگا، کچھ ایکٹریسز کو ایوارڈ دیے گئے تھے اور اس پر انہی کے ایک مرد مجاہد نے جو خود کو خاموش مجاہد کہتا تھا، جو آج کل ایک بھاری جرمانے کے بعد امریکہ میں کسی کونے میں چھپ کر بیٹھا ہوا ہے، اور وہ یہ دعویٰ کرتا تھا کہ جن خواتین کو ایوارڈ دیے گئے ہیں وہ کسی خاص جگہ پر جاتی ہیں اور وہاں جانے کی وجہ سے ان کو یہ نام ملا ہے، اور پھر ان خواتین نے اس کے اوپر مقدمہ کیا۔ کیا یہ درست نہیں ہے کہ بہت سی ایسی ایکٹرز جن کا لینا ایک نہ لینا دو، ان کو خان صاحب کے دور میں باقاعدہ ایوارڈ دیے جاتے تھے اور پھر ان خواتین کے سکینڈل سوشل میڈیا پر چلائے جاتے تھے کہ فلاں فلاں کی جاننے والی ہے یا اس کے ساتھ اس کے تعلقات ہیں۔ تو جن لوگوں نے اپنے دور حکومت میں ایوارڈ کی اتنی بے توقیری کی، اس کو اگر کمپیئر کریں آج کے دور میں، تو آج تو مارک کا حق میں حصہ لینے والوں کو ایوارڈ دیے جا رہے ہیں، آج تو فوجیوں کو ایوارڈ دیے جا رہے ہیں، جوانوں کو ایوارڈ دیے جا رہے ہیں، انڈیا کی تباہی پھیرنے والے کو ایوارڈ دیے جا رہے ہیں۔ تو ان کو اعتراض اس بات پہ نہیں ہے کہ ایوارڈ کس کس کو دیے گئے، ان کو اعتراض اس بات پر ہے کہ چونکہ ایوارڈ ان لوگوں کو ملے جنہوں نے مودی کی ٹھکائی کی ہے، تو مودی کے یار یقینی طور پر اس بات پر شدید قسم کی تکلیف میں ہے، تو ایوارڈ بغیر میرٹ کے دیے گئے تو ادھر اپنی چارپائی کے نیچے
جھانک کر دیکھیں آپ نے کن کن لوگوں کو ایوارڈ دیے تھے. میں نے تو ابھی تھوڑے سے نام گنوائے ہیں, ایک لمبی لسٹ ہے. اگلی خبر یہ جی, خان صاحب کو ایک جان لیوا بیماری ہو گئی ہے, اور بیماری اتنی خطرناک ہے کہ ان کو حکیم سے رجوع کرنا پڑ گیا ہے. اس بیماری کے بارے میں سب سے پہلے ان کے اپنے سو کالڈ دانشور جو پاکستان سے سیلف ایگزائلڈ ہے, آفتاب اقبال صاحب, انہوں نے دعویٰ کیا. ان کے مطابق عمران کی صحت انتہائی خطرناک سٹیٹ میں داخل ہو چکی ہے, اور ان کا کہنا یہ تھا کہ حاکم بدخن وہ اس کو بہتری کی طرف جاتا ہوا نہیں دیکھ رہے. یعنی ان کا خیال یہ تھا کہ جو خان صاحب کو بیماری ہے وہ جان لیوا ہے, خان نے بچنا نہیں. میرے حساب سے عمران کی صحت انتہائی خطرناک سٹیٹ میں داخل ہو چکی ہے, اور حاکم بدہن میں اس کو بہتری کی طرف جاتا نہیں دیکھ رہا. اور اللہ نہ کرے میرے خدشات صحیح ثابت ہوں, خدا کرے کہ یہ محض میری خام خیالی ہو, لیکن بظاہر یہی لگتا ہے کہ عمران کے پاس کوئی لمبی چوڑی لیز آف لائف نہیں ہے. آگے اللہ مہربان ہے. تو میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ عمران نے جو کام کرنا تھا, جو فقید المثال کام کرنا تھا, وہ کر چکا ہے. کبھی مت بھولیے گا کہ اس عمارت کی جو آنے والے دنوں میں تعمیر ہونے جا رہی ہے, اس کی پہلی اینٹ اسی مجاہد نے رکھی تھی. تو اس کا یہ کہنا کہ عمران خان کا وقت ختم ہو چکا ہے, جو اس نے کرنا تھا وہ کر چکا ہے, اب اس کا ٹائم ختم ہو چکا ہے, جو اس قوم کو اس نے دینا تھا وہ دے چکا ہے, کوئی سے مہلک مرض لاحق ہے. بعض لوگوں نے اس کا نام ایڈز بتایا, لیکن یہ خبر کنفرم نہیں ہے. لیکن سوشل میڈیا پر یوتھیے پڑ گئے, ٹوٹ پڑے ہیں آفتاب اقبال کے اوپر, اور آفتاب اقبال وضاحتیں دیتا پھر رہا ہے, کہتا ہے میں نے تو صرف خدشات ظاہر کیے. اور اب اس نے یوتھیوں کو ٹکائی کے بعد یہ سارا معاملہ ڈال دیا فوج کے اوپر اور اس کرنل کے اوپر, جس کے بارے میں خاص کہتے ہیں کہ وہ جیل کے انتظامات دیکھ رہا ہے. اور پی ٹی آئی والے آفتاب اقبال کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو اندر کی خبر پہنچائی گئی, یہ بک گیا ہے, اور بالآخر اس کا بھی بھانڈا پھوٹ گیا ہے. اور اس بھانڈ نے اپنے تازہ ویلاگ میں یہ انکشاف کیا کہ خان کے پاس وقت بہت تھوڑا ہے. تو ظاہر ہے خان صاحب کے جو چاہنے والے ہیں, ان کے جو کلٹ فالوور ہیں, ان کو تکلیف ہوئی کہ خان تو لگا گیا, کیونکہ آفتاب اقبال ان کا بہت بڑا ایک دانشور کہہ لیں, ان کا امام کہہ لیں, کیونکہ خان مرشد ہے, ولی ہے, تو پھر اس کا کوئی نائب بھی ہوگا نا, یہ بھی نائب ولی یا نائب مرشد ہوگا, چاہے 7ویں 8ویں درجے پر ہی ہو. اس نے یہ انکشاف کیا ہے. اس پر اب ان کے ویلاگر, یوٹیوبر سب لٹ لے کر پیچھے پڑے ہوئے ہیں. اب آفتاب اقبال کو یہ خبر ملی, یا اس کو کسی نے فیڈ کی, یا اس کو واقعی یہ اطلاعات ہیں کہ عمران خان بیمار ہے, اس نے وہ اس کے اوپر ویلاگ کر دیا. اب ویلاگ ایک ایسی چیز ہے کہ یہاں پر آپ کو بولنا ہوتا ہے 10-15 منٹ, 9 منٹ, 25 منٹ, 27 منٹ, ہر ایک کا اپنا بولنے کا طریقہ, سٹیمنا اور کنوے کرنے کا طریقہ ہے. مجھ جیسے لوگ ذرا لمبی تمہید کے ساتھ بات کرتے ہیں تاکہ آسانی سے سمجھ میں آ جائے, خود بھی سمجھنا ہوتا ہے, اگلے کو بھی سمجھانا ہوتا ہے. بعض لوگ 8-9 منٹ میں پوری بات کیے بغیر ہی نکل جاتے ہیں, لوگوں کو وہ بھی اچھا لگتا ہے. تو بعض لوگ کہتے ہیں کہ آفتاب اقبال کا جو ویلاگ ہے اس سے یقین ہو گیا ہے کہ یہ کمپنی کے ہاتھوں بک گئے ہیں, ان کی آئیڈیالوجی پہ چل رہے ہیں, اور یہ یوٹیوب پر پیسے کمانے کے لیے واردات ڈال رہے ہیں. کسی نے لکھا کہ بندہ اچھا تھا, شیخی بگا رہا تھا, مگر قابل قبول تھا, کوئی ایسا کام بھی نہیں کیا تھا کہ ملک چھوڑ جاتا, مگر وزن بڑھانے کے لیے ملک بدر ہوا تھا. خیال تھا کہ عمران جلدی باہر آ جائے گا, مگر کیا کہتے ہیں, منہ بھر کر سانس روک نہ سکا, پھیپھڑے جلدی جواب دے گئے. اچھا انسان تھا. یہ آفتاب اقبال کے بارے میں لوگ سوشل میڈیا پر ان کی تعریف کر رہے ہیں. کسی نے یہ بھی لکھا ہے کہ آفتاب بھائی کو ہم نے بتایا کہ بے شک بھوٹوں میں لیٹنے کا کام خوشی سے کرے, لیکن خان صاحب کی بیماری والا چورن مت بیچے, جھوٹ مت بولے. بعض عقل مندوں نے یہ تو کہا کہ اگر یہ خبر درست ہوتی تو خان کی بہنیں ان سے ملاقات کرتی ہیں, یہ خبر ان کی جانب سے آنی چاہیے تھی, کیونکہ ان کی ملاقات جو ہے وہ تسلسل کے ساتھ ہو رہی ہے. کچھ لوگوں نے کہا یہ صافی نہیں, یہ بھانڈ ہے, اس کو صافی لکھنا ہی غلط ہے. اور پھر کہا گیا کہ چرب زبانوں کو ہمیشہ شک کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے. ویسے بڑی پتہ کی بات ہے, جو باتوں کا کھاتے ہیں نا وہ پھر اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. تو آفتاب اقبال کی چرب زبانی تو مشہور ہے. تو بہرحال آفتاب اقبال نے بڑی وضاحتیں دی ہیں, ویلاگ پہ ویلاگ کر رہا ہے, لیکن اس کی کوئی نہیں سن رہا. اس کی جی بھر کے ہو رہی ہے پٹائی, اور جی بھر کے ہو رہی ہے اس کی ڈیش ڈیش. بعض عقل مندوں نے یہ تو کہا کہ اگر یہ خبر درست ہوتی تو خان کی بہنیں ان سے ملاقات کرتی ہیں, یہ خبر ان کی جانب سے آنی چاہیے تھی, کیونکہ ان کی ملاقات جو ہے وہ تسلسل کے ساتھ ہو رہی ہے. اب اگلی خبر عمر چیمہ صاحب نے دی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ جیل میں حکیم صاحب سے رجوع کر رہے ہیں,
पिछले दिनों पिम्स की एक टीम हॉस्पिटल गई थी, क्योंकि खान साहब अंदर से शिकायतें कर रहे थे, मेरी तबीयत बड़ी ख़राब है, मेरी तबीयत बड़ी ख़राब है। यही बात पहुंच गई होगी आफ्ताब इकबाल तक, लेकिन जो पाकिस्तानी रियासत के लोग हैं, यानी जेल हुकाम या रियासत के जो भी करता धरता है, उन्होंने पिम्स के डॉक्टर बुलाए, इमरान खान को चेक कराया, तो उनको इमरान खान ने बताया कि मुझे कब्ज़ हो गई थी और मेरी हालत ज़रा उसकी वजह से मुझे वीकनेस फील हो रही थी। कब्ज़ में बाज़ औक़ात आपकी टांगें शल हो जाती हैं, वीक हो जाती हैं। तो डॉक्टरों को उन्होंने बताया कि वो एक हकीम के मशवरे से देसी दवा इस्तेमाल कर रहे हैं और ये देसी दवा उनकी अहलिया ने तजवीज़ की है, जिससे उनकी कब्ज़ ख़त्म हो गई है। वैसे तो बड़ी आसान सी वो सिकी लीक्स होते हैं, अगर वो 8-10 कतरे पिए तो कब्ज़ टूट जाती है, लेकिन खान साहब ने हकीम से कोई मशवरा किया है या किसी हकीम से रब्ता किया है, उन्होंने उनकी अहलिया से रब्ता किया है, क्योंकि खान साहब से कोई डायरेक्ट तो मिल नहीं सकता। तो वाया बठिंडा बुशा बीबी ने किसी हकीम से पूछ कर उन्हें वो दवा बताई है, जिससे उनकी कब्ज़ टूट गई है। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि वो स्टेमिना बढ़ाने के लिए एक और हर्बल मेडिसिन ले रहे हैं। अब उसकी मैं मशहूरी नहीं करना चाहता, वो खुद करें कि स्टेमिना बढ़ाने की कौन सी दवा है। ये अद्वियात वो इस्तेमाल कर रहे हैं, जिससे खदशा फैला कि उनकी तबीयत बड़ी ख़राब है। जो मेरी इतलात है उसके मुताबिक भी खान भला चंगा है, कमज़ोरी फील वो कर रहे हैं, और वजह मैंने आपको बताई है कि वो उनको शायद कब्ज़ हो गई या कोई और वजह है। माशाल्लाह वो जिम करते हैं, तो उनकी फिटनेस पे कोई डाउट नहीं है और उनको कोई ऐसी जानलेवा बीमारी नहीं है। देखिए, इंसान के जो 5 ऑर्गन है वो अगर डैमेज होते हैं तो फिर उनकी जान को ख़तरा होता है, लेकिन उसमें से खान साहब का कोई भी ऑर्गन डैमेज नहीं है। सर का जो बलाई हिस्सा है उसके बारे में लोगों को शक है कि वो किसी हद तक इन्फेक्टेड है, लेकिन उसका फ़िलहाल इलाज मुमकिन है, लेकिन उसमें थोड़ा वक्त लगेगा। तो ये जनाब सारी कहानी है। बाकी कि हकीम साहब ये तरीफ़ा करें, वो हकीम लोहा पाड़ नहीं है, उनके बारे में तो पता नहीं मुतज़ाद खबरें फैली हुई है। हकीम लोहा पाड़ आपको पता है ना, वो भी बड़े मशहूर आदमी हैं। तो आफ्ताब इकबाल की इस खबर से तशवीश फैली है और इमरान खान की बीमारी की बातें सामने आई हैं। अगली खबर ये कि हुकूमत पाकिस्तान ने अब जिन लोगों को अवार्ड दिए हैं उनको तो दे दिए, जिनको नहीं दिए वहाँ भी शिकवे शुरू हो गए हैं। तो पता चला कि सहाफ़त के शोबे में कुछ और लोगों को भी अवार्ड दिए जा रहे हैं, जिनमें आदिल अब्बासी, बीनश सलीम, समर अब्बास, करन नाज, मूना आलम, तारक अजीज़, अरशद अंसारी, शाजिया सिकंदर, कामरान राजा और एक सेनेटर सरमद अली, बुनियादी तौर पर जंग ग्रुप के मार्केटिंग मैनेजर हैं, ये बाद में सेनेटर बन गए थे, इनको भी 17 इम्तियाज़ दिया जा रहा है। और इसके अलावा शाहिद अफरीदी को हिलाल इम्तियाज़ दिया जाएगा, ये पाकिस्तान का दूसरा बड़ा सिविल अवार्ड है। इसके अलावा इरफान सिद्दीकी साहब, अताउल्लाह कासमी, मुस्तफा तालुल, इन्हें भी निशान इम्तियाज़ दिया जाएगा। और ये कुछ अवार्ड 14 अगस्त को दिए जाते हैं, कुछ 23 मार्च को दिए जाते हैं। तो अब 23 मार्च के लिए कुछ नाम जो है वो महफूज कर लीजिए। कुछ खिलाड़ियों के भी नाम है उसमें, जिनमें वो जेवलिन थ्रो वाले अरशद हैं, इसके अलावा कोपेमा, शरोज काशिफ, मलक मोहम्मद अता, मरहूम घुड़सवार सना मीर और हैदर अली डिस्कस थ्रो वाले, वो क्रिकेटर हैदर अली ने, वो तो बेचारा फंसा हुआ है। इसके अलावा स्क्वाश में हमजा खान, शूटिंग में मोहसन नवाज और टेनिस में रशीद मलिक को तमगा इम्तियाज़ मिलेगा। शाहजेब रिंद कराटे और मोहम्मद सजाद कबड्डी में प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस अवार्ड वसूल करेंगे। ये तकरीब अगले साल 23 मार्च। तो 23 मार्च की बत्तियां भी जला दी गई हैं, ट्रक की बत्तियां, कि भाई आपको अभी नहीं मिला तो आइंदा मिलेगा। अब सारा आलम साहब को अवार्ड क्यों नहीं दिया गया, तलब हुसैन को अवार्ड क्यों नहीं मिला, और कुछ और लोगों को भी शिकवा है कि उनको अवार्ड क्यों नहीं मिला, जो हसन अयूब जिसमें शामिल हैं, डेफिनेटली बड़े करीब रहते हैं। तो इन सब को उम्मीद है कि 23 मार्च तक यानी इनके नाम फाइनल हो जाएंगे, तो इनको भी उम्मीद और आसरा दे दिया गया ताकि काम हल करे। इसके अलावा इस्लामाबाद के हवाले से एक बढ़िया खबर है, जहाँ ग्रीन बेल्ट पर वाक़ एक मस्जिद चंद दिन कबल शहीद कर दी गई थी, उसको उलमा ने आज दोबारा तामीर करने का ऐलान किया, जिसके बाद वहाँ पर पुलिस और मुजाहिरीन में झड़प हुई है। पुलिस ने मुजाहिरीन पर लाठीचार्ज किया। इस हवाले से एक उलमा एक्शन कमेटी बनाई गई है और JUIFA इसमें पेश है। उनका मौक़िफ़ ये कि मदनी मस्जिद को दोबारा तामीर किया जाए। जमीयत उलमा इस्लाम की जानिब से जिस जगह पर मस्जिद पहले मौजूद थी और बाद में वो जगह खाली करा ली गई, वहाँ पर नमाज जुमा की कॉल दी गई थी, तो नमाज जुमा वहाँ अदा की गई, जिसके बाद पुलिस की और FC की भारी नफरी पहुंची। ख़वातीन पुलिस भी थी। मुजाहिरीन ने पुलिस को फैंटी लगाई और पुलिस ने भी मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए शेलिंग की। तो
पथराव भी हुआ, ट्रैफिक भी जम हुआ, मरी रोड मैदान जंग बन गया, गाड़ियों को रोक दिया गया। एक बड़ा ही खौफनाक किस्म का तसादम वहाँ पे हुआ। बाद में फिर पुलिस ने और उलमा कराम ने आपस में मुज़ाकरात किए और ये एहतजाज जो है जमीयत उलमा इस्लाम फ़े की ज़ैली तंजीम अंसारुल इस्लाम के कारकुनों ने किया और मस्जिद की दोबारा वहाँ पे बुनियाद भी रख दी गई। यानी जो लोग वहाँ मौजूद थे उन्होंने वहाँ ब्लॉक रख कर मस्जिद का वो एक नक्शा खींच दिया। इससे पहले मुजाहिरीन जो है वो मस्जिद की तामीर के लिए बाकायदा तामीराती मटेरियल से भरी गाड़ियाँ लेकर गए थे, जिसके बाद ही वो मौके पर ब्लॉक रख कर मस्जिद की तामीर का आगाज़ किया गया। अब आखिरी इतलात के मुताबिक एक दरख्वास्त भी दायर की गई है मस्जिद की शहादत के ख़िलाफ़, जिसमें वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का नाम भी है और कुछ और लोगों के ख़िलाफ़ भी दरख्वास्त दायर की गई है। बाकायदा मुकदमा तो दर्ज नहीं हुआ। अब इस्लामाबाद के अंदर ग्रीन बेल्ट पर दर्जनों मसाजिद बनी हुई है और मदरसे बने हुए हैं, जिनके बारे में हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि वहाँ पर कुछ ऐसे अनासर भी आकर ठहरते हैं जो रियासत के ख़िलाफ़ सरगर्मियों में इन्वॉल्व है, तो उनको रोकना चाहिए। मदरसे मस्मार करने से या मसाजिद मस्मार करने से यकीनी तौर पर हम मुसलमान हैं तो हमें इसकी दिली तकलीफ़ होती है, तो हुकूमत को कोई मुतबादल लाए अमल इख्तियार करना चाहिए। भारत को यौम आज़ादी पर एक और झटका लगा है। 46 ममालिक ने एक अहम इजलास की सदारत पाकिस्तान को सौंप दी है। जनेवा में प्लास्टिक आलूदगी पर अक़वाम मुत्तहिदा के माहौलियाती प्रोग्राम की मुज़ाकरात कमेटी का इजलास हो रहा था, जिसकी सदारत वफाकी वज़ीर बराए माहौलियाती तब्दीली मुसद्दक मलिक को सौंप दी गई है। तो पाकिस्तान को सदारत मिलने पर भारतीय वफद जलकर सेशन से वॉकआउट कर गया, ताहम किसी रुकन मुल्क ने भारत के वॉकआउट की परवाह नहीं की। तो आलमी मंजरनामे पर यह भारत की एक और बड़ी सुबकी है, जबकि पाकिस्तान ने एक और सफारती कामयाबी हासिल कर ली है। तो पाकिस्तान दुनिया भर में अपनी सफारती कामयाबियों को एंजॉय कर रहा है और मोदी जो है वो भारत के यौम आज़ादी के मौके पर अपने अवाम को ये मशवरा दे रहा था कि मुल्क में तेज़ी से जो बीमारी बढ़ रही है वो मोटापा है, तो उसको कम करने के लिए लोग कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कम कर दें। तो खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब से होने वाली तबाही के बाद केपी की गवर्नमेंट ने पूरे सूबे में आज यौम सोग मनाने का ऐलान किया है। इसके अलावा NDMA ने ख़तरे की घंटी बजा दी है और ये बताया कि बारिशों की नई लहर शुरू होने वाली है। 18 अगस्त से 22 अगस्त तक पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों इस्लामाबाद, कश्मीर, बलाई पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान समेत मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिशें हो सकती हैं। खैबर पख्तूनख्वा में जो सैलाब से मुतासरा अजला हैं, जिनमें चित्राल, दीर, हरीपुर, करक, कोहाट, कोहिस्तान, खैबर, कुरम, मानसेरा, मोहम्मद नौशेरा, मालाकंड, चारसदा, एबटाबाद, बन्नू, बुनीर, हज़ारा, पेशावर, स्वाबी, सवात, वज़ीरिस्तान और गिरदनवा, यहाँ पर बारिशों का इम्कान है। इसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में भी बारिश हो सकती है। स्तूर, स्कर्दू, हंजा, पंजाब में भी इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी, गलियात, हाफजाबाद, लाहौर, उकाड़ा, बड़े बड़े शहर सब में बारिशों की इतलात है, तो एहतियात की ज़रूरत है। तो अब तक के लिए इतने, आपसे मुलाकात होती है अगले वीलॉग में। अपना गिरदनवा के लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा।